Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Jewellers, Gold, Silver and Diamonds, beside Model Basic School, Pan Chaurasta, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। बीसी तबक़ात की मरदूमशुमारी में मुसलमान अपनी तफसीलात दर्ज करवाएं। मिली महाज के कायदीन और कारकुनान इस सर्वे में आवाम की रहनुमाई करेंगे। बीसी मरदूमशुमारी जो 6 नवंबर से शुरू होने वाली है, इस ज़िमन में मिली महाज की जानिब से दफ्तर मिली महाज में एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमल में लाया गया। इस सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस में ख्वाजा फ़याज़ुद्दीन अनवर पाशा सरपरस्त मिली महाज, मोहम्मद तक़ी हुसैन तक़ी कन्वेनर, हाफिज इदरीस सिराजी, मिर्ज़ा कुद्दूस बेग, अब्दुल्ला बाशवार, को कन्वेनर्स अब्दुल्ला सुन्नी, एडवोकेट कन्वेनर लीगल सेल अमीर नक्शबंदी, मोहम्मद हकीम जॉइंट कन्वेनर्स ने शिरकत की। ख्वाजा फ़याज़ुद्दीन अनवर पाशा ने कहा कि हुकूमत की जानिब से बीसी तबक़ात की मरदूमशुमारी का हम इस्तक़बाल करते हैं। ये समाजी इंसाफ की तरफ मुस्बित कदम समझा जाएगा। मोहम्मद तक़ी हुसैन तक़ी कन्वेनर ने कहा कि कांग्रेस हुकूमत ने इंतखाबात में जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी का जो नारा लगाया था, उस पर अमल करते हुए बीसी तबक़ात की मरदूमशुमारी करवा रहे हैं, जो कि खुश आइंद है। मोहम्मद तक़ी हुसैन तक़ी हुकूमत से अपील की कि पहले वो BCE में गैर शामिल मुस्लिम तबक़ात जैसे अरब, सैयद, मुग़ल, पठान, खान को भी शामिल करें, क्योंकि ये तबक़ात भी सतह गुर्बत से नीचे ज़िंदगी बसर करते हैं। इन तबक़ात को भी BCE में शामिल करें और मरदूमशुमारी में इनकी भी बतौर BC मरदूमशुमारी करें। मोहम्मद तक़ी हुसैन ने मुसलमानान महबूब नगर से अपील की कि वो इस सर्वे में अपने तफसीलात दर्ज करवाएं और जो BCE ज़ुमरे में आते हैं वो यकीनी तौर पर इंदराज के दौरान ज़ात के कॉलम में BCE दर्ज करवाएं। उन्होंने कहा कि इस सर्वे में मिली महाज आवाम की रहनुमाई करेगी। हमारे कायदीन और कारकुन मुख्तलिफ वार्ड्स में आवाम और सर्वे करने वाले मुलाजिमीन के दरमियान राब्ते का काम करेंगे। मिर्ज़ा कुद्दूस बेग ने कहा कि 8 नवंबर को BC कमीशन महबूब नगर का दौरा कर रहा है। उन्होंने सभी सियासी और समाजी तंजीमों के कायदीन से अपील की कि वो BC कमीशन में BCE रिजर्वेशन में 10% तक इजाफे का मुतालबा करें। हाफिज इदरीस सिराजी ने कहा कि BC कमीशन से नुमाइंदगी के ज़िमन में मिली महाज से ताउन हासिल किया जा सकता है। इस खुसूस में 5 तारीख से मिली महाज के जिम्मेदारान मिली महाज के दफ्तर वाक़े मार्केट रोड पर दस्तयाब रहेंगे। 2023 के रियासती असम्बली इंतखाबात और 2024 में पार्लिमानी इंतखाबात में कांग्रेस पार्टी ने अपने इंतखाबी मंशूर में एक सबसे बड़ा वादा किया था। वो वादा ये था कि इसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी। इस नारे के साथ कांग्रेस पार्टी सामने आई थी और उन्होंने वाज़ेह किया था कि इलेक्शन में कामयाबी के बाद उनकी अगर हुकूमत बरसर इख्तियार आती है तो वो लोग सबसे पहले जो बैकवर्ड क्लासेस हैं, बैकवर्ड क्लासेस की मरदूमशुमारी करेंगे और जो बैकवर्ड क्लासेस जितनी तादाद में यहाँ हैं तो उनको उनकी तादाद के हिसाब से, उनकी आबादी के तनासब के हिसाब से उनको उतना हिस्सा दिया जाएगा। हिस्सा का मतलब उतना रिजर्वेशन दिया जाएगा, उतने दस्तूरी मराहत दिए जाएंगे, उतने स्कीमात में जो सो बजट उस हिसाब से उस तनासब से बजट फराहम किया जाएगा। तो अब हुकूमत ने एक खुशहाइंद इक़दाम किया है। रियासती हुकूमत ने अपने वादे को पूरा करते हुए BC जनगणना यानी कि BC तबक़ात की मरदूमशुमारी का आगाज़ किया है। इस सर्वे की अहमियत ये है कि इस सर्वे में BCs में जितने भी तबक़ात आएंगे, इस सर्वे के बाद आइंदा जो भी स्कीमात बनी जाएंगी हुकूमत की जानिब से, जो भी रिजर्वेशन दिया जाएगा वो इस गिनती के मुताबिक दिए जाएंगे। यानी कि जो BC कम्युनिटीज़ का जो हिस्सा यानी कि तनासब उनका इस सर्वे में आएगा, उस तनासब के हिसाब से उनको स्कीमात में बजट फराहम किया जाएगा, उनको रिजर्वेशन भी दिया जाएगा। तो काफ़ी अहमियत का हामिल है। देखिए BCE कम्युनिटी जो है, कुछ लोगों को ये गलत फहमी है कि इस सर्वे में मुसलमानों को काउंट नहीं किया जा रहा है, उनकी गिनती नहीं की जा रही है। ये गलत है। इस सर्वे में BCE कम्युनिटी में जो मुसलमान हैं उनकी गिनती हो रही है और जो BCE
جو BCE طبقے کے تحت جو مسلمانوں کے جو چند طبقات ہیں ان کو بھی اس کے باہر رکھا گیا ہے. ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں حکومت سے کہ پہلے 5 طبقات ایسے ہیں جو BCE کمیونٹی میں شامل نہیں ہیں. وہ طبقات ہیں مغل، خان، پٹھان، عرب اور سید. یہ 5 طبقات بھی آج ملک میں دیگر پسماندہ طبقات سے پسماندہ حیثیت سے زندگی بسر کر رہے ہیں. غریب بھی سطح غربت سے کافی نیچے یہ لوگ اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں. ہمارا حکومت سے سب سے پہلے مطالبہ ہے کہ 6 تاریخ سے جن گننا شروع ہو رہی ہے. ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ ان 5 طبقات کو بھی BCE میں شامل کرتے ہوئے ان کی گنتی بھی بحیثیت BCE کمیونٹی اگر کرتے ہیں تو یہ مسلمانوں کے ایک بڑے طبقے کے ساتھ انصاف ہو سکتا ہے. اور ادھر BCE طبقات میں جو 14 کمیونٹیز ہیں وہ مسلمانوں کی کل آبادی کا 80% اس میں آتے ہیں. لہٰذا اور کل ریاست کی آبادی میں وہ 10% وہ BCE کمیونٹی کے لوگ ہوتے ہیں. اگر یہ 10% کی گنتی برابر ہو گئی یعنی کہ مردم شمار میں ان کا شمار ہو گیا تو آئندہ ہمیں یہ سہولت آئندہ ہم حکومت سے مطالبہ کر سکتے ہیں کہ ہمارے تحفظات بھی 10% تک بڑھائے جائیں. ہمیں جو اسکیمات کے لیے ہمارے جو اقلیتوں کے لیے جو فنڈ مختص کیا جا رہا ہے وہ ریاست کے بجٹ کے 10% مختص کرنے کے لیے مطالبہ کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ BCE کمیونٹی کا مردم شماری اس سروے میں ہونا ضروری ہے. کچھ لوگ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے اقلیتوں میں اگر کوئی بھی سروے کے لیے حکومتی نمائندہ گھر کے سامنے جاتا ہے تو کسی نہ کسی بہانے سے اس کو واپس لوٹا دیتے ہیں. کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کوئی بڑے نہیں ہیں یا کبھی کا آدھار کارڈ نہیں ہے بولتے فلاں نہیں ہے بلکہ وہ اس سروے میں حصہ نہیں لیتے. لیکن میری گزارش ہے تمام مسلمانوں سے، تمام BCE طبقات میں جو مسلمان شامل ہیں ان سے گزارش ہے اور ان تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین سے، کارکنوں سے اور جو آنے والے بلدی انتخابات میں کونسلر کے الیکشن لڑنے کے جو دعوے دار ہیں ان تمام سے ہماری خواہش ہے، ان سے گزارش ہے کہ آپ لوگ آگے رہ کر اس سروے میں مسلمانوں کی گنتی کو یقینی بنائیں اور خاص کر BCE کمیونٹی کی گنتی کو یقینی بنائیں. اگر یہ کام 100% ہوا تو یقین جانیے یہ اقلیتوں کے لیے BCE کمیونٹی میں جو اقلیتیں ہیں تو ان کے لیے کافی سود مند ثابت ہوگا. اس کے علاوہ میں ہمارے جو سماجی کارکن ہیں، جو نوجوان ہیں محلوں میں جو سرگرم ہے سیاسی طور پر، ان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ ہر محلے میں حکومت کی جانب سے 4-4 5-5 افراد پر ٹیمیں تشکیل دی جا رہی ہیں. ایک فرد کو 150-200 گھر دیے جا رہے ہیں. وہ لوگ وہاں پر جا کے ان گھروں میں اس کی مردم شماری کریں گے. تو یہ نوجوان ان کے ساتھ رہیں اور ساتھ رہ کر مردم شماری کی نگہداشت کریں، اسپیلنگ مسٹیکس پر غور فرمائیں اور BCE کا اندراج کروائیں. یہ اہم کام ہے جو نوجوانوں کو کرنا چاہیے. ہماری اپیل ہے کہ کریں. ملنی محاذ کی جانب سے بھی اس خصوص میں کل اتوار سے خصوصی تربیت دی جا رہی ہے نوجوانوں کو. اس کی خانہ پوری کس طرح کیا جائے، اس میں کتنے سوالات ہیں، اس کے متعلق بھی ملنی محاذ انشاءاللہ تربیتی کلاسز رکھے گا، نوجوانوں کو تیار کرے گا تاکہ وہ اس سروے میں جا کر عوام کی مدد کر سکیں. اور ایک اہم بات آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ 8 نومبر کو محبوب نگر کے کلکٹریٹ میں BC کمیشن کی آمد ہے. BC کمیشن جو ہے سو بلدی انتخابات میں ریزرویشن میں BC ریزرویشن میں اضافے کا متعلق وہ لوگ عوامی رائے لے رہے ہیں. تو آپ تمام سے جو ہماری مسلم تنظیمیں ہیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں، مسلم تنظیمیں ہیں، ادبی سماجی تنظیمیں جو ہیں، میں ان تمام کے ذمہ داروں سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنی نمائندگی BC کمیشن کو دیں اور اس نمائندگی میں آپ یہ بتائیں کہ BCE کمیونٹی میں جو 4% تحفظات ہیں اس میں اضافہ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو 10% تک اس میں اضافہ کیا جائے. اور جو 5 ویسے تو 10 یا 11 کمیونٹیز BCE میں نہیں ہیں، جس میں پٹھان ہے، مغل ہے، خان ہے، سید ہے، عرب ہے، کچی ہے، ایرانی ہے، بوہرا ہے. لیکن اس میں سے 5 جو کمیونٹیز ہیں جیسے کہ خان، پٹھان، عرب، مغل اور سید، یہ 5 کمیونٹیز کافی پسماندہ ہیں، سطح غربت سے نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں. تو BC کمیشن میں بھی ہمیں مطالبہ کرنا ہے کہ ان 5 کمیونٹیز کو BCE کمیونٹی میں 5 طبقات کو BC کمیونٹی میں شامل کیا جائے اور اس طرح ہمارے BC تحفظات میں بھی اضافہ کیا جائے. اور مجالس مقامی انتخابات میں بھی خیر لوکل باڈیز میں ہمیں انتخابات میں ہمیں تحفظ فراہم ہے لیکن ہمارے تحفظ میں اضافہ کرنے کی ضرورت ہے. تو میں تمام جماعتوں کے ذمہ داروں سے خواہش کرتا ہوں کہ 8 تاریخ کو اپنے جو ہے سو طور پر نمائندگی BC کمیشن کو دیں.
5 सेट दाखिल करने हैं वहाँ पर, उसको नोटरी करना, जो तंजीम के सदर के नाम पे पहले नोटरी कराना है, वो नोटरी के साथ 5 सेट बनाकर 5 सेट वहाँ पर दाखिल करना है। दाखिल करने से पहले 8 नवंबर के दिन हमको सुबह जल्द पहुँचना है। पहुँचने के बाद वहाँ पर हम टोकन मिलेगा, वो टोकन लेने के बाद हमें हमारा नंबर आएगा, और नंबर जैसा आएगा वैसे जाकर नुमाइंदगी करना है। लिहाजा मुस्तैद रहें जो भी कायदीन हैं, और सुबह अवलिन वक़्त में ज़िला कलेक्ट्रेट पहुँचें, और मुत्तहिदा ज़िला महबूबनगर के भी तमाम अजला की नुमाइंदगी यहीं पर हो रही है। मैं मुत्तहिदा ज़िला नारायणपेट, वनपर्ती, नागर कर्नूल और गदवाल के भी कायदीन से अपील करता हूँ कि वो आप लोग 7 तारीख के दिन महबूबनगर आ जाएँ, और 8 की सुबह से अब ज़िला कलेक्ट्रेट पहुँचकर BC कमीशन में अपनी अपनी नुमाइंदगी दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मिली महाज की जानिब से आने वाले 6 नवंबर 2024 चारशंबे के रोज़ हुकूमत तेलंगाना की तरफ से BC तबक़े का मरदमशुमारी शुरू की जा रही है। लिहाजा हम महबूबनगर के मुसलमानों से अपील करते हैं कि इस सर्वे में आप लोग अपनी ज़िम्मेदारी महसूस करते हुए उस सर्वे का एहतमाम करते हुए सर्वे में जो भी इंफॉर्मेशंस वो लोग पूछेंगे उसकी खाना पूरी करने के लिए आज हम महबूबनगर के अवाम से अपील के लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखे हैं। और आगे आपको मिली महाज के कन्वीनर यकी हुसैन तकी साहब इसकी पूरी तरीके से वजाहत करें। नाजरीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा YouTube, Facebook और Instagram पर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम YouTube पर देख रहे हैं तो मेट्रो न्यूज अपडेट्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और हमारे वेबसाइट www.metronewsupdates.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं। और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल मेट्रो न्यूज अपडेट्स।